किसी को इस बात की इजाजत नहीं दी जाएगी कि वो रियासत की सालमियत और खुद मुख्तारी पर हमला करे। इस रियासत के बच्चों के साथ सलूक जो नारवा हो रहा है, इस रियासत के बेटों को जो शहीद किया जा रहा है, इस रियासत की माओ बहनों के साथ जो सलूक किया जा रहा है, इस रियासत के मासूम लोगों के साथ जो सलूक किया जा रहा है, वो किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। 3 ऑप्शंस हैं उन अफराद और ग्रोह के पास जो कि खवारिजियों और उन तमाम तर शरपसंद अनासिर के साथ सहूलतकारी का काम कर रहे हैं। नंबर 1, पहला ऑप्शन यह है कि इनको रियासत के हवाले कर दिया जाए। नंबर 2, रियासती इदारे जो कि इनके खिलाफ इक़दामात कर रहे हैं और इस नासूर को जड़ से खत्म करने के लिए इक़दाम कर रहे हैं, रियासत के साथ मिलके इस नासूर को जड़ से उखाड़ कर फेंक दिया जाए, इस नासूर को खत्म कर दिया जाए। और तीसरा ऑप्शन, अगर ये दोनों नहीं कर सकते तो फिर रियासत के एक्शन के लिए तैयार रहे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, DGI SPR की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उसमें बड़ा एक वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ दिया गया, क्योंकि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़, कुछ ग्रोह, कुछ शरपसंद अनासिर सरहद पार से और इस सरहद के अंदर भी मौजूद ऐसे फितने मौजूद हैं जो कि रियासत के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। काबल अटैक्स को लेकर, खैबर पख्तूनख्वा के हालात को लेकर हमने अपने पिछले व्लॉग्स में भी बात की थी कि जब भी पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामजन होता है तो हमेशा कभी बलूचिस्तान में दहशतगर्दी सर उठा लेती है, कभी खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी सर उठा लेती है, तो कभी आज़ाद कश्मीर में दहशतगर्दी सर उठा लेती है। और मुतालिबात क्या किए जाते हैं? रियासत के खिलाफ। प्रोपेगेंडा क्या किया जाता है? रियासत के खिलाफ। नाज़रीन, DGI SPR की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उसमें बड़े एक वाज़ेह मैसेज दिया गया कि हम वो सब कुछ करेंगे जो नेसेसरी है, जो ज़रूरी है रियासत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इस कौम और मुल्क की मट्टी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। एंड दैट्स अ ग्रेट मैसेज टू ऑल दोज़ हु आर ट्राइंग टू क्रिएट डिफ़िकल्टीज़ एंड चैलेंजेस फॉर पाकिस्तान। नाज़रीन, एक सवाल किया गया कि दहशतगर्दी आखिर ख़त्म क्यों नहीं हो रही। उस जवाब में नाज़रीन, जब ये बात की गई कि नेशनल एक्शन प्लान को जब रिवाइज किया गया था तो उनके किस किस नुक्ते पर अमल दरामद किया जा रहा है, गवर्नेंस के जो गैप्स हैं उसको कौन फिल कर रहा है? उसको खैबर पख्तूनख्वा की आवाम, उसको खैबर पख्तूनख्वा की फोर्सेस, उसको पाकिस्तानी फौज के जवान, पाकिस्तानी फौज के अफसरान अपने लहू से पूरा कर रहे हैं। बात की गई एक बयानिए की, क्या एक बयानिया क्रिएट किया गया या फिर कोई ऐसी सियासी जमात मौजूद है जो कि उस बयानिए को क्रिएट करने ही नहीं दे रही? दहशतगर्दी के खिलाफ नाज़रीन इस कौम को, इस मुल्क को, इस मुल्क की आवाम को एक होने ही नहीं दे रही। कौन है जो बातें कर रहा है कि दहशतगर्दों के साथ बातचीत की जाए? कौन है जो कि ये करे कि इनके साथ जो है नारवा सलूक ना किया जाए, निमटा जाए इनसे नरमी से, प्यार से? उन लोगों के खिलाफ नाज़रीन, उन लोगों के खिलाफ जो कि आपके बच्चों के सर काट कर उनसे फुटबॉल खेलते हैं, उन लोगों के खिलाफ नाज़रीन, ये उन लोगों के इत्तेहाद में एक्चुअली उन लोगों के साथ नरमी की बात की जा रही है, उन लोगों के साथ बातचीत, प्यार से डील करने की बात की जा रही है, टेबल टॉक्स की बात की जा रही है। उन लोगों के साथ जो कि आपके साथ, आपकी आवाम के साथ, आपके बच्चों के साथ ये सलूक कर रहे हैं। कौन सी ऐसी सियासी जमात है, कौन सी ऐसी सियासी जमात है जो कि नाज़रीन ये कह रही है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी गारंटी काबल देगा? कौन सी ऐसी सियासी जमात है जो कि दहशतगर्दी के खिलाफ एक बयानिया क्रिएट नहीं करने दे रही, बल्कि अपनी पॉलिटिक्स की वजह से, अपनी सियासत की वजह से नाज़रीन मुसलसल अवाम के जहनों में इंतशार फैला रही है? वो कौन सी सियासी जमात है? गवर्नेंस के अंदर ये जो गैप्स हैं वो क्यों हैं? वो किसकी वजह से हैं? अभी तक जो नेशनल एक्शन कमेटी बनाई गई थी, वो जो प्लान एक बनाया गया था जिसको फिर रिवाइज किया गया, उस पर इंप्लीमेंटेशन क्यों नहीं हो सकी? आपकी फोर्सेस मौजूद हैं, आपकी फोर्सेस जंग लड़ रही हैं, आपकी फोर्सेस जानों का नजराना पेश कर रही है, आपकी फोर्सेस शहीद हो रही हैं। इसके बावजूद वो पॉलिटिकल टेरर
کرائم نیکسس جو ہے جب تک اس کو ختم نہیں کیا جائے گا تب تک امن قائم نہیں ہو سکتا. تو ناظرین یہ ایکچولی آج ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے پریس کانفرنس میں بتایا گیا اور بڑا کلیئرلی الیبوریٹ کیا گیا ان تمام تر باتوں کو. ساتھ ہی ساتھ کس طریقے سے بھارت افغانستان کو بیس آف آپریشنز کے طور پر استعمال کر رہے ہیں, کس طریقے سے افغانستان سے پروکسیز کام کر رہی ہیں, کس طریقے سے افغان کی سرحدوں سے دراندازی کی کوشش کی جاتی ہے, کس طریقے سے وہاں سے پلاننگ ہوتی ہے. ویڈیوز موجود ہے سوشل میڈیا پر. ایک ایک وہ کارندہ جو کہ پاکستان کی دہشت گردی میں ملوث تھا, تحریک طالبان پاکستان کا, وہ افغانستان میں افغانستان سے آپریٹ کر رہے ہیں. ویڈیوز آ رہی ہیں, وہاں پر موجود ہیں, کھلے عام سرے عام موجود ہیں, گھوم پھر رہے ہیں. ہمارا افغانستان سے صرف ایک ہی مطالبہ تھا, ایک ہی مطالبہ ہے ایکچولی, یہ ڈی جی صاحب نے کہا. اینڈ واٹ واز دیٹ کہ کسی بھی گروپ کو, کسی بھی پراکسی کو, نان اسٹیٹ ایکٹر کو آپ اپنی سرزمین استعمال نہ کرنے دیں ہمارے خلاف. پاکستان کے خلاف جو اقدامات کیے جا رہے ہیں, پاکستان کے شہری, پاکستان کی فورسز جو اپنا خون بہا رہی ہے, اس سب کی وجہ سے اب ہمیں ایکشن لینا پڑے گا پھر, اور ہم وہ سب کریں گے جو کہ ضروری ہوگا. اور ناظرین یہ ضروری بھی ہے. آخر کب تک ہم برداشت کریں گے؟ ہمارے بھی صبر کا پیمانہ جو ہے وہ لبریز ہو چکا ہے. مسلسل ہر روز آپریشنز کیے جاتے ہیں, آن ایوریج 40 کے قریب ڈیلی بیسس پر آپریشنز, یہ حوالہ دیا گیا پریس کانفرنس میں, کیے جا رہے ہیں. ہزاروں کی تعداد میں ہم نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا, اور مسلسل وہاں سے بیسز آپریٹ ہو رہی ہیں, مسلسل افغان سرزمین استعمال ہو رہی ہے ہمارے شہریوں کے خلاف. تو ناظرین یہ سیاست جو کی جا رہی ہے, اور سیاست کی وجہ سے جو قوم کو ایکچولی الجھایا جا رہا ہے, اس کا بہت بڑا ڈیمیج ہو رہا ہے. اور وہ ڈیمیج کس کو ہو رہا ہے؟ عوام کو ہو رہا ہے. وہ ڈیمیج کس کو ہو رہا ہے؟ وہ فورسز کو ہو رہا ہے. تو ناظرین یہ ایکچولی اب حکومت کی بھی ذمہ داری ہے, وہاں پر وہ حکومت جو کہ تیسری مرتبہ اقتدار میں آئی ہے. سوال تو ان سے بھی بنتا ہے نا کہ آخر ابھی تک گورننس کے ان گیپس کو فل نہیں کیا گیا. آپ کا کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ 3200 صرف وہاں پر لوگ موجود ہیں, 3200 اہلکار صرف ایک صوبے کو کیسے مینج کریں گے؟ وہ صوبہ جو کہ سب سے زیادہ دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے, اینڈ ڈسپائٹ آف دیٹ سوچ سمجھ کر ان کی سہولت کاری کی جاتی ہے, ایک پراپر منصوبے کے تحت ان کو آباد کیا جاتا ہے, اور پھر خیبر پختونخوا کو لہو کیا جاتا ہے. جب تک ناظرین گورننس کے ان گیپس کو فل نہیں کیا جائے گا, تب تک ہماری فوج اپنی جانوں کا نذرانہ اسی طریقے سے اپنے لہو سے اس گیپ کو فل کرتی رہے گی, عوام اپنے لہو سے اس گیپ کو فل کرتی رہے گی. لیکن یہ بات اب کے پی کی حکومت کو کب سمجھ آتی ہے, یہ ایک بہت بڑا ایکچولی ناظرین سوال ہے. تو یہ جو مجرمانہ ایک گٹھ جوڑ ہے, یہ سیاسی اور مجرمانہ گٹھ جوڑ جو ہے, یہ ایکچولی ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کیا گیا ہے, اور اس کو روکنا, اس کو ایکسپوز کرنا اب ہم سب کی ذمہ داری ہے, عوام کی ذمہ داری ہے. کیونکہ اگر عوام کو اسی طریقے سے الجھائے رکھا, اگر آپ نے سوال نہ کیا, تو پھر اس ملک کا بھی نقصان ہوگا, اس ریاست کا بھی نقصان ہوگا, آپ کے اپنوں کا نقصان ہوگا, ہمارے اپنوں کا بھی نقصان ہوگا. اسی کے ساتھ ناظرین مجھے اجازت دیجیے, اگر کوئی سوال ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیے گا. اللہ نگہبان.